अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज ज़रा जॉब के हवाले से बात करेंगे कि जॉब के लिए जब आप हम अप्लाई करते हैं और वहाँ पे फिर उसके बाद इंटरव्यू जो होता है, तो इंटरव्यू के कुछ टिप्स ऐसे जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। जब आपको जॉब पे इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है तो फिर आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं वहाँ पर, और यहाँ किस किस्म के सवालात होते हैं। कुछ जनरल सी बातें ऐसे करेंगे कि जॉब के लिए अप्लाई करने से पहले आप अपनी रेज्यूमे ज़रूर रेडी रखा करें। और ऑनेस्टली स्पीकिंग रेज्यूमे आप जैसे भी बनाते हैं, ठीक है ना, वो बस ठीक रहती है। सिर्फ उसको बहुत ज़्यादा लंबी चौड़ी ना किया करें, मतलब उसको 3-4 सफ़ों में ना डाला करें। हाँ ठीक है, एक सफ़े पे अक्सर वो एक पेज पे नहीं आती है, तो उसको 2 पेज पे करने में कोई हर्ज नहीं है। तो टॉप पे अपना नाम और ये सारी चीज़ें लिखने के बाद एक एरिया है 4-5 बुलेट्स में अपने स्किल को ज़रूर डिफ़ाइन किया करें। और उसके बाद फ़ौरन जो आपकी करंट जॉब है उस पे जंप करके वहाँ से आप फिर जॉब की जो भी डिस्क्रिप्शन, आपने जो भी काम किया है, जो भी आपका स्किल है, तो वो डिफ़ाइन किया करें। और उसके बाद अभी करंट जॉब से जो पिछली वाली जॉब है फिर उसको डिफ़ाइन किया करें। और इस तरह आप आहिस्ता आहिस्ता पीछे जाएं और फिर लास्ट में जाके फिर आप आपकी जो हायर लेवल ऑफ एजुकेशन है बस सिर्फ वो उसमें लिख दिया करें। ये न लिखा करें कि यार आपने फिर मैट्रिक कहाँ से किया है, फिर सी कहाँ से की है, ठीक है ना, फिर आपने बीए कहाँ से किया है, या बैचलर्स कहाँ से की है और मास्टर्स। बस जो आपका हायर स्किल ऑफ एजुकेशन है वो बस उसको उसमें सिर्फ आइडेंटिफाई किया करें। अगर आपने पीछे जॉबें की हैं, ठीक है ना, या एक की है या एक से ज़्यादा की हैं या बिल्कुल नहीं की, ठीक है, तो फिर भी अपना स्किल सेट कुछ भी ऐसा लिख दिया करें कि आपको क्या बेसिकली आता है, ठीक है। जिसमें ज़रूरी नहीं है कि काम के हवाले से जो आपके स्किल सेट हों वो कुछ पॉइंट्स, बुलेट पॉइंट ज़रूर होंगे, लेकिन ये है कि आप इसमें ये भी ऐड कर सकते हैं कि मेरा पीआर अच्छा है, या मैं मतलब हाँ अंडर प्रेशर मैं केपेबल हूँ, मल्टीटास्कर हूँ। इस किस्म के मुख्तलिफ पॉइंट्स आप उसमें डाल के वो आपका स्किल सेट ही कहलाया जाता है। रेज्यूमे को बिल्ड करने के लिए बहुत ज़्यादा इस पर मेहनत जो है ना करें, क्योंकि हर एक किस्म की जो रेज्यूमे होती है वो अमूमन वो बेसिकली ठीक ही रहती है। इसके डिफरेंट काइंड्स होते हैं, इसके डिफरेंट टाइप्स होते हैं। हर एक टाइप बेसिकली एक्सेप्टेबल होती है। कोई आपको ये कहेगा कि नहीं आपकी रेज्यूमे जो है ये गलत है और इसको इस तरह बना दें तो ठीक रहेगी, कोई कहेगा कि नहीं इसको इस तरह से इस तरह कर दें तो ठीक रहेगी। तो इससे बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाती है। बस कोई अगर आपको इसमें गाइड करता है तो अच्छी बात है, और अगर आपकी रेज्यूमे फाइनल जो उसकी शेप आती है अगर वो आप उससे सेटिस्फाइड हैं तो बस फिर वो काफ़ी है। दूसरा, अक्सर लोग कहते हैं कि नहीं जिस किस्म की जॉब के लिए आप अप्लाई करें तो अपनी रेज्यूमे को उसके मुताबिक सेट करके जो है वो आप अप्लाई किया करें। मैंने आज तक ऐसे नहीं किया है, ठीक है। एक ही मैंने एक रेज्यूमे बनाई है, ठीक है, और उसको मैंने जहाँ पे भी जॉब पे अप्लाई की है तो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, रिस्पांस आया है। 100% हर जगह से आया नहीं है, ज़रूरी भी नहीं है, ठीक है। लेकिन ये है कि उसी रेज्यूमे पे मुझे रिस्पॉन्सेज मिले हैं और उसी बेस पे फिर मुझे जॉब्स मिली हैं। हाँ, अगर आपके पास टाइम है तो जिस जॉब के लिए आप अप्लाई करते हैं तो वो जॉब की जो भी रिक्वायरमेंट हैं, ठीक है, उनमें जो भी वर्ड्स यूज़ हुए हैं तो उसके मुताबिक अपनी रेज्यूमे को थोड़ा सा आप ट्वीक कर सकते हैं। कहने का मतलब ये नहीं है कि अपनी रेज्यूमे का पूरा एक्सपीरियंस आप चेंज कर दें, एक्सपीरियंस को उसी तरह रहने दें, लेकिन उसके कुछ अल्फाज ऐसे हों जो जॉब रिक्वायरमेंट की डिटेल्स के साथ मैच करते हों, ताकि आपकी रेज्यूमे फिर पिक हो, जो देखने वाला है एटलीस्ट उसको उसमें थोड़ी सी इंटरेस्ट नज़र आए। रेज्यूमे के बारे में मैं इतना बता दूं कि रेज्यूमीज़ जो हैं वो अगर 2 पेजेस हैं या 3 पेजेस हैं, यहाँ पर एक रेज्यूमे पे 30 सेकंड से ज़्यादा कोई भी नहीं लगा था, क्योंकि सैकड़ों हज़ारों एप्लीकेंट्स होते हैं उनके पास। वो एक पे पढ़ने पे आए तो उस पर बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। जो फर्स्ट इंप्रेशन रेज्यूमे ने दिया बस उन्होंने उसी को अगर उन्होंने बुलाना हो तो फिर उसी में से बुला ले। दूसरी बात ये कि बहुत सारी कंपनियों में जब आप अप्लाई करते हैं तो कंपनियों ने ऐसे प्रोग्राम्स, ऐसा सेटअप रखा हुआ है कि आपकी रेज्यूमे जब आप ऑनलाइन सबमिट करते हैं तो वो इस प्रोग्राम या तो वो सेटअप उसको रन करती है, ठीक है। और अगर उसमें आपके रेज्यूमे में जो भी वर्ड्स उन्होंने रिकग्नाइज़ किए होते हैं तो अगर आपके रेज्यूमे में उनको वो नज़र आते हैं तो वो उनको जब पिक करता है तो इस तरह आपकी रेज्यूमे सेलेक्ट हो जाती है। इसलिए अगर आप अपनी रेज्यूमे को जॉब के मुताबिक बहुत हल्का फुल्का ट्वीक करते हैं तो ये अच्छी बात है, कोई बुरी बात नहीं है। तो रेज्यूमीज़ तो आपने लेट्स से डाल दी, कुछ हायरिंग एजेंसीज़ जो होती हैं उनको दे दी, वो फिर
चलो पढ़ के फिर वो उसको आगे फॉरवर्ड करते रहते हैं, या आपके स्किल के मुताबिक फिर वो आपके लिए काम ढूंढते हैं और वो फिर इस तरह आपको इवेंचुअली काम मिल जाता है। लेकिन अगर आपने डायरेक्ट कंपनी में अप्लाई की है तो अगर इवेंचुअली आपकी रेज्यूमे सेलेक्ट हो जाती है और आपको फाइनली बुलाया जाता है इंटरव्यू पे, तो दोस्तों इंटरव्यू में अगरचे इवन मैं कहूँ भी कि परेशान ना हो, घबराए ना, लेकिन बहुत नेचुरल सी बात है कि इंसान को थोड़ी सी ज़रा पल्पिटेशन होती है, थोड़ी सी एंजाइटी, तो वो उसका हिस्सा ही है। तो इंटरव्यू में थोड़ा सा अपने आप को ज़रा प्रेजेंटेबल बनाएं, ज़रूरी नहीं है लेकिन इतना हो कि आप अपने आप को जब निकलने से पहले जब आप अपने आप को देखें और अगर आप मुतमईन हैं, ठीक है, तो बस वही ठीक है, बहुत ज़्यादा ओवरबोर्ड जाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप अच्छे तरीके से और चेहरे पे मुस्कुराहट हो, बहुत ज़्यादा मुंह भी ना खोला हो, लेकिन ठीक है, हल्की फुल्की मुस्कुराहट के साथ जब आप अंदर जाते हैं तो थोड़ा सा ज़रा होना चाहिए कि आपका इंप्रेशन थोड़ा सा उन पे पड़े। अब जो मेन चीज़ आती है वो बेसिकली है कि वो जब आपसे क्वेश्चंस किए जाएं तो सवालात से पहले जो एक चीज़ अपने माइंड में ये ज़रूर रखें कि जो फर्स्ट जो इम्प्रेशन होता है ना, जिस तरीके से आप उससे मिलते हैं लोगों से, जो पैनल बैठा होता है, और आप बहुत ज़्यादा घबराए हुए नहीं हैं, ठीक है, क्योंकि वही चीज़ आपको डबो भी सकती है। घबराए ना हो, कॉन्फिडेंट अंदर जाओ, बिल्कुल रिलैक्स, ऐसे जैसे कि आप किसी दोस्तों की महफिल में जा रहे हो, आराम से उनसे मिलें, और जब आप बैठते हैं फिर जब आपसे वो सवालात होते हैं तो ये बात ज़रूर माइंड में रखें कि आपकी इंग्लिश कैसी है, आपकी अंग्रेज़ी ऐसी हो कि रवां इंग्लिश हो। कहने का मतलब ये नहीं है कि आपका एक्सेंट बिल्कुल अंग्रेज़ों जैसा हो, क्योंकि हमारा एक्सेंट तो कभी भी अंग्रेज़ों जैसा नहीं होगा, लेकिन एटलीस्ट आप जवाब देते हुए आपकी इंग्लिश में रवानी हो, और बिल्कुल आराम से हेलो हाय करके आप भी उनसे कह दें कि हे हाउ इज़ इट गोइंग, और हाउ इज़ योर डे टुडे। फिर वो आपसे कुछ इस तरह पूछ लेंगे माहौल को थोड़ा सा नॉर्मलाइज करने के लिए, कि या आप कह दें कि इट्स प्रीटी कोल्ड आउटसाइड, और इस तरह की हल्की फुल्की बातें, ताकि माहौल थोड़ा सा नॉर्मलाइज हो जाए। बहुत ज़्यादा सर करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे सर का वर्ड यूज़ नहीं होता है। अब जब बात आती है एक्चुअल इंटरव्यू की, तो देखो यहाँ पर इम्पोर्टेंट ये है, ये बाकी जितने भी बातें हैं रेज्यूमे के अलावा आम सा एक अप्रोच है, लेकिन इंटरव्यू के जो सवालात होते हैं ये थोड़े से ट्रिकी हो भी सकते हैं। तो अगर आपसे टेक्निकल जो भी आपका स्किल होगा, अगर उसमें कुछ सवालात आते हैं तो वो तो आपका अपना स्किल है, ठीक है, उसके जवाब देना वो तो आपके अपने स्किल पे, अपने नॉलेज पे डिपेंड करता है, ठीक है। लेकिन ये जो HR से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है ना, कि यार जो पहले क्वेश्चन होता है कि आप अपने बारे में हमें बताएं, टेल मी अबाउट योर सेल्फ, ठीक है, टेल अस अबाउट योर सेल्फ। तो अब इसमें फिर इसका जवाब इस तरह ना दिया करें कि यार आई एम फ्रॉम पाकिस्तान, और मैं यहाँ पे पैदा हुआ था, और आई वाज बोर्न इन 90, और फिर मैंने यहाँ से स्कूलिंग की, और इस तरह ना। तो जस्ट सिंपली कि यार कह सकते हैं कि आई एम फ्रॉम पाकिस्तान, ठीक है, लेकिन वो बेसिकली आपका एजुकेशनल प्लस जो वर्क एक्सपीरियंस होता है, वो स्किल सेट आपसे पूछना चाहता है कि तुम अपने आप को कैसे डिफ़ाइन करते हो, इस जो जॉब के लिए तुम आए हो ना, उसमें अपने आप को तुम कैसे डिफ़ाइन करते हो। तो आप इस तरह जवाब दिया करें कि मैंने ये वाली एजुकेशन में लेट्स से मास्टर्स किया हुआ है, ठीक है, मैं कंप्यूटर साइंसेज में मास्टर हूँ, और मैंने मुख्तलिफ़ कंपनियों में मेरा पिछला 10 साल या 5 साल या 2 साल मेरा इस तरह का एक्सपीरियंस है, और मेरा स्किल सेट जो है, मैं इन कामों में बहुत ज़्यादा ये काम मुझे आते हैं, मैं इनमें तेज़ हूँ। प्लस इसके अलावा जो आपके जो जनरल जो स्किल्स हैं, ठीक है, कि यार मैं मल्टीटास्कर हूँ, ठीक है, और मैं डायनामिक उसमें ऑर्गेनाइजेशंस में काम कर सकता, डायनामिक कल्चर में मैं काम कर सकता हूँ। तो इस तरह का एक हल्का फुल्का अपना एक खाका उनके सामने, नक्शा उनके सामने पेश किया करें। अक्सर हमसे ये गलती हो जाती है कि यार हम अगर स्टार्ट में आए हों, हमें पता नहीं होता है कि यार हमें इस सवाल का कितना बड़ा जवाब देना है और क्या देना है। तो हम ये स्टार्ट हो जाते हैं कि मेरा ताल्लुक़ कहाँ से है, और मैं बड़ा कहाँ पे हुआ हूँ, तो मेरी एजुकेशन कहाँ पे कंप्लीट हुई है। इन बातों का उनको कोई लेना देना नहीं है। वो सिर्फ आपसे, जो मैंने बताया कि वो आपसे सिर्फ बेसिकली आपकी स्किल सेट या आपका जो नॉलेज है या एक्सपीरियंस है, वो आपसे पूछना चाहते हैं। इसके अलावा फिर इस किस्म के सवालात होते हैं कि आपकी लेट्स से आपकी वीकनेस क्या है, या आपकी जो स्ट्रेंथ है वो क्या है। अगर उन्होंने पूछा कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है, तो आप अपनी स्ट्रेंथ को, कोई भी जो आपकी आपके काम करने में जो भी आपकी खूबी है, ठीक है, उसको आप ऐसे बयान किया करें कि
ایسے نہ لگے کہ آپ بس صرف اپنی بڑائی کر رہے ہوں، ٹھیک ہے نا. اس کو ایسے طریقے سے بیان کریں کہ پہلے تو اس کو کہیں کہ ہاں ٹھیک ہے، مطلب یہ میری اسٹرینتھ میری یہ ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پھر ان کو یہ بھی بتا دیں کہ میں اس اسٹرینتھ کو یوٹیلائز کرتا ہوں ٹورڈز کے کمپنی کے بینیفٹ کے لیے، میں کیسے اس کو یوٹیلائز کرتا ہوں. اسی طرح اگر آپ کی ویکنیس کا وہ کہتا ہے تو یہ نہ کہیں کہ میں غصے میں زیادہ آ جاتا ہوں، پھر میں دوستوں کو یا اپنے کو ورکرز کو پیٹنا شروع کرتا ہوں. مطلب آپ اپنی ویکنیس کو ایسے بتایا کریں کہ وہ بیسیکلی آپ کی ایک اسٹرینتھ ہی ہو، کہ یار مجھے جب پروجیکٹ ہوتا ہے یا کوئی بھی کام ہو تو میں اس کو مختلف اس میں اسائن کرنے میں مجھے بڑی پرابلم ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا. لیکن پھر اس کو آپ ایسے کنورٹ کیا کریں، کوئی بھی جو آپ کی ویکنیس کو، پہلے تو ویکنیس کو ایسے نہ بیان کریں جیسا میں نے بتایا، لیکن اپنی کسی خوبی کو ایسے انداز میں پیش کریں کہ بیسیکلی میں دیکھتا ہوں کہ میرا جو بہت زیادہ ہارڈ ورک مین شپ ہے، ٹھیک ہے نا، وہ میری ویکنیس ہے، ٹھیک ہے نا. اگر مجھے کام ملتا ہے تو پھر میں سوچتا ہوں کہ پھر اس کو میں ختم کر کے ہی رہوں، جب تک وہ ختم نہیں ہو جاتا ہے مجھے تسلی نہیں ہوتی ہے. لیکن میں نے ابھی اپنے آپ کو ایسے اڈاپٹ کیا ہے کہ کام جب آئے تو پھر اس کو میں پرائیورٹائز کیسے کروں، کون سا کام امپورٹنٹ ہے، یا پھر اس کو میں ڈسٹریبیوٹ کیسے کروں، تاکہ جو میرے جتنے بھی میرے اسٹیک ہولڈرز ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ مطلب پیئرز ہیں یا کولیگس ہیں، ان کو بھی مطلب میں انفارم رکھتا ہوں، یا اپنے باس کو بھی پھر میں انفارم رکھتا ہوں. اپنی جو خوبی ہے اس کو ایسے بیان کریں کہ یہ میری ویکنیس ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن پھر اسی ویکنیس کو آپ ایسے اس کو ٹرانسفر کر دیں کہ اس سے پھر میں نے کیا سیکھا اور میں اس کو ابھی کس طریقے سے ہینڈل کر رہا ہوں. اس کے علاوہ پھر آپ سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ یار 5 سال میں یا کچھ سالوں میں تم اپنے آپ کو کہاں دیکھتے ہو، ٹھیک ہے نا، ویئر ڈو یو سی یور سیلف ان 5 ایئرز اور فیو ایئرس. تو اس کا جواب یہ نہیں ہے کہ یار 5 سال میں تو بس ریٹائر ہونا چاہتا ہوں، میں بس کسی پہاڑوں میں نے بڑا گھر بنایا ہوا عالی شان. نہیں، اس میں مطلب آپ پھر ایسے کہا کریں کہ مطلب جب 5 سال کام کروں گا تو 5 سال بعد میں نے جو بھی سیکھا ہوگا تو میں ایک ایسی پوزیشن پہ جاؤں گا کہ تاکہ پھر میں نے یہ جو نالج گین کیا ہے، جو ایکسپرٹیز، یہ جو سکلز میں نے گین کیے ہیں، اس کو پھر میں آگے ٹرانسفر کر سکوں، اس کو میں پھر اپنی کمپنی کے بینیفٹ کے لیے اس کو میں پھر یوز کر سکوں، اور وہ نالج میں آگے بڑھاؤں. اس بندے کا یہ مائنڈ سیٹ ہے کہ یہ ناٹ اونلی کہ یہ 5 سال یا کچھ سال جو ہے وہ یہاں پہ کام کرے گا، جو لرن کرے گا، پھر اس کی کوشش ہوگی کہ وہ اسی کمپنی میں ہی مزید اس کو اور لوگوں کو بھی یہ اس کا اسکل سکھائے، ٹھیک ہے نا، اور خود ایک ایسے پوزیشن پہ چلا جائے تاکہ زیادہ رسپانسبلٹیز یہ ایکسیپٹ کر سکے. تو اس بات سے ان کو تھوڑی سی ذرا تسلی ہوتی ہے کہ یہ بھاگنے والوں میں سے لٹ سے نہیں ہے. آپ سے اس قسم کے سوال بھی کیے جائیں گے کہ آپ انڈر پریشر لٹ سے کیسے کام کرتے ہیں. تو اس کا جواب بھی مطلب یہ نہیں کہ یار میں جب انڈر پریشر آ جاتا ہوں تو میں بس بھاگ جاتا ہوں پھر، یا پھر مجھے ویکیشن کی ضرورت ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا، یا ایک ڈے سک کال میں کر لیتا ہوں. آئی نو کہ لوگ مطلب اس قسم کے جوابات کوئی نہیں دیں گے، لیکن یہ ہے کہ مطلب ایون دو کہ آپ سے پوچھا گیا کہ آپ انڈر پریشر کیسے کام کرتے ہیں، آپ نے جواب میں ان کو ایسے طریقے سے بتایا کہ بیسکلی پریشر جو ہے نا، یہ بھی نہیں کہ میں بالکل پریشر میں تو آتا ہی نہیں ہوں، ٹھیک ہے نا، یہ وہی غلط بات ہے. تو آپ پریشر میں آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا، بہت زیادہ کام کے برڈن کی وجہ سے آپ کو پریشر آ جاتا ہے، لیکن آپ اس کو اب ہینڈل کیسے کرتے ہیں. تو ہینڈل بیسکلی آپ یہ کہہ کے کہ میں اس کام کو ایک دوسری نظر سے دوبارہ پھر دیکھتا ہوں، ٹھیک ہے، پھر اس کو میں ڈیوائڈ کر دیتا ہوں مختلف حصوں میں، ٹھیک ہے نا، یا پرائیورٹائز کر دیتا ہوں، ری پرائیورٹائز کر دیتا ہوں، اور پھر میں اپنے ٹیم ممبر سے اس کو ڈسکس کرتا ہوں، اپنے مینیجر سے جو بھی میرا سپروائزر ہوتا ہے یا اپر لیول ہوتا ہے، یا جتنے بھی باقی لوگ ہوتے ہیں ان سے میں ڈسکس کر لیتا ہوں کہ اب اس کو ان سٹیپس کو کیسے آگے بڑھانا ہے. تو اس طرح ایون تو میں انڈر پریشر ہوتا ہوں، ٹھیک ہے نا، ڈیڈ لائن میٹ کرنی ہے، ٹھیک ہے، ٹارگیٹڈ کام ہے، لیکن میں اس کو ایسے طریقے سے اپنی طرف سے بہت اسموتھلی اس کو یہاں سے پلان کر کے میں آگے جاتا ہوں. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ آپ سے جس قسم کے بھی سوالات کیے جائیں گے، ٹھیک ہے، تو آپ نے اس کا جواب ایسے پازیٹیو طریقے سے دینا ہے، ٹھیک ہے. ایک دوسرا یہ کہ اگر آپ سے ایسا سوال پوچھا گیا کہ آپ کی اپنی فل آن نگیٹیوٹی کیا ہے، ٹھیک ہے نا، تو آپ نے اپنی نگیٹیوٹی میں بھی ایسی لرننگ والی باتیں کرنی ہیں کہ جس طرح میں نے ارلیئر بتایا کہ آپ نے اپنے نیگیٹو کو ایسے بیان کیا کریں کہ وہ ایونچولی پازیٹیو میں کنورٹ ہو جائے. اس کے علاوہ آپ سے سیناریو بیس کویشچنز بھی ہوں گے کہ یار آپ نے ایسا ڈیڈ لائن کیسے ٹارگیٹ کو میٹ کیا تھا. آپ کا ایک کولیگ تھا جس بہت ہی
برا کولیگ جو ہوتے ہیں یا جو بھی اس طرح کے سخت سی سچویشن آپ کو بتا دیں گے کہ پھر آپ نے اس کو کیسے ہینڈل کیا تھا. تو یہ مختلف قسم کے سچویشنل بیسڈ کویشچنز بھی آپ سے پوچھے جاتے ہیں. ان سارے سوالوں کے جوابات آپ نے ایسے دینے ہیں کہ فرسٹ آف آل تو آپ کے پاس جواب ہونا چاہیے, ٹھیک ہے نا, کوئی سمپل سی کوئی بھی ایگزامپل ہو, ٹھیک ہے, جو آپ کی زندگی میں پہلے کبھی آئی نہیں ہو, لیکن اوبیسلی یہ مختلف ریڈنگز کر کے آپ نے اس طرح کے جوابات تیار کرنے ہیں. تو دوستو فی الحال اس ویڈیو کا مقصد صرف اتنا کہنا تھا کہ انٹرویوز جو ہیں وہ اس میں آپ کی جو فرسٹ آن امپریشن ہوتا ہے. دوسرا یہ کہ آپ کوئی بھی سوال جو آپ سے کیا جائے اس میں آپ خاموش نہ رہیں, آپ کے پاس کوئی نہ کچھ اس طرح جواب ہو, ٹھیک ہے, کہ آپ ان کے ساتھ اس کو کمیونیکیٹ کر لیں. تیسرا یہ کہ کمیونیکیشن میں تھوڑی سی روانگی ہو, صحیح ہے نا, مطلب اسموتھ آپ ان کے ساتھ بات کر رہے ہوں, ایکسنٹ اچھا ہو برا ہو ایسے کچھ فرق نہیں پڑتا, لیکن ایٹ لیسٹ آپ ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں. یہ نہ ہو کہ آپ اس کے سوالات کو سمجھے ہی نہ. اگر آپ نہیں سمجھتے ہیں تو بالکل بے شک ان سے دوبارہ پوچھ کہ میں سوال کو ذرا زیادہ میں نے اس کو سمجھا نہیں ہے, کین یو پلیز ریپیٹ اٹ اگین. اس کے علاوہ آپ کا جو بھی اپروچ ہو کام کرنے میں, مطلب آپ کی اپنی خوبیاں, ٹیم ورک میں کام کرنے کی خوبیاں, ٹھیک ہے, اور اپنے جو مینیجر ہائر لیول کے ساتھ جو آپ کا انٹریکشن ہے وہ, تو یہ سب جو ہے وہ پازیٹیو ہونا چاہیے. تو میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں جو اس قسم کے جو کویشچنز ہیں جو ابھی میں نے بتائے, جس کا جواب مطلب میں نے ابھی 100% نہیں بتایا, لیکن پھر میں یہ سارے جو کچھ کویشچنز ہیں یہ اور ان کے ایگزامپل آنسرز میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا, جو کافی میرے خیال میں وہ ہیلپ فل ہیں, کیونکہ وہ کسی بھی انٹرویو میں جانے سے پہلے اگر آپ نے اس کو ریڈ کیا, ٹھیک ہے, اور اگر آپ نے پیچھے جاب کی ہوئی ہے, ایک پہلی جاب آپ نے کی ہوئی ہے اس سے پہلے, تو اس میں سے وہ ایگزامپلز اس سیناریو بیس جو ہے وہاں سے لے کے اس کویشچن کے آنسرز میں اس کو فٹ کر لیں. پھر جب آپ سے پوچھے جائیں تو ایٹ لیسٹ آپ ان کو یہ جوابات دے سکتے ہیں. تو امید کرتا ہوں یہ تھوڑا سی ذرا ذرا جاب کے حوالے سے باتیں تھیں. انشاءاللہ ایک مرتبہ پھر ملیں گے, تب تک کے لیے مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.